السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے بچوں، آج کی ہماری کلاس ترجمہ قرآن سورہ بقرہ آیت نمبر 153۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين۔ یا ایو، یا ایوہا، یہ آواز دینے کے لیے، پکارنے کے لیے آتا ہے۔ اے، او، ایسے آواز دینے کے۔ الذین، وہ لوگ جو، آمنو، ایمان لائے، استعینو، استعانہ ماضی ہے اس کا، یستعینو مضارع ہے، معنی مدد چاہنا، مدد طلب کرنا۔ استعانہ یستعینو، مدد چاہنا، مدد طلب کرنا۔ اس سے فعل امر ہے یہ، استعینو جمع کے ساتھ۔ استعینو، تم مدد چاہو، مدد طلب کرو، مدد لو۔ بی معنی ساتھ، اور بی معنی ذریعے بھی ہوتا ہے، ذریعے۔ صبر معنی اپنے آپ کو روکنا، نفس کو۔ صبر معنی ہوتا ہے صاد بارہ، صبر یصبرو، معنی جمانا، روکنا۔ تو اپنے نفس کو گناہوں سے روکنا، اس کو صبر کہتے ہیں۔ الصلاۃ معنی نماز، تو صبر کے ذریعے اور نماز کے ذریعے مدد لو۔ ان اللہ، بے شک اللہ، مع معنی ساتھ، الصابر معنی صبر کرنے والا، الصابر صبر کرنے والا، یا نون علامت جمع ہے، صبر کرنے والے۔ اے ایمان والو، اے وہ لوگوں جو ایمان لائے، مطلب اے ایمان والو، یہ ترجمہ بھی اس کا ہو سکتا ہے۔ اے ایمان والو، صبر و نماز سے مدد حاصل کرو، مدد لو۔ استعانہ کا روٹ ہے عون، عین واو نون، مدد۔ یقیناً اللہ صبر کرنے والوں کے ساتھ ہے۔ وَلَا تَقُولُوا لِمَن يُقْتَلُ فِي سَبِيلِ اللَّهِ أَمْوَاتٌ بل احیاء ولکن لا تشعرون۔ لا معنی نہیں، تقولو تم بولو، قال یقولو سے فعل نہیں، لا تقولو نون تھا آخر میں وہ گر گیا، تم مت بولو، تم مت کہو۔ لی معنی لیے، من معنی جو، اس کو جو، یقتلو قتل، یقتلو معنی قتل کرنا، اور یہ پیسو ہے، قتل کیا جانا۔ یقتلو جو قتل کیا جاتا ہے، فی معنی میں، سبیل معنی راستہ، اللہ تو اللہ ہے نام، سبیل اللہ اللہ کا راستہ، فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں۔ تو نہ بولو اس کو جو قتل کیا جاتا ہے اللہ کے راستے میں، امواتن مردہ۔
बल माने बल्कि, मैयत का प्लूरल है अमवात, मैयत का प्लूरल, मैयत का प्लूरल है अमवात। अहयाउन माने जिंदा, ये भी हय्युन का प्लूरल है जिंदा। लाकिन माने लेकिन, ला माने नहीं, तशउरून तुम समझते हो, जानते हो। शारा यशउरु माने समझना, जानना, एहसास होना। और जो लोग अल्लाह की राह में मारे जाएं, उनको मुर्दा मत कहो, बल्कि वो जिंदा हैं मगर तुमको खबर नहीं। वलनबलुवन्नकुम बिशैइम मिनल खौफि वल्जूअि वनक्सिम मिनल अमवालि वल अनफुसि वस्समरात वबश्शिरिस साबिरीन। बला यबलू माने होता है आजमाना, बा लाम वाओ इसका रूट है, आजमाना इम्तिहान लेना। और पीछे कई क्लास में हमने आपको बताया था कि नून तशदीद का जब लगता है मुजारे के आखिर में, तो ताकीद के माने में आता है, जरूर ऐसा करेंगे, बिल्कुल। और लाम भी उसके शुरू में जुड़ा होता है। बला यबलू से नबलू, ये मुजारे का सिगा है और प्लूरल है फर्स्ट पर्सन, हम आजमाएंगे। और नून तशदीद का लग गया है, नून मुशद्दद इसको बोलते हैं, तो हम जरूर आजमाएंगे। लनबलुवन्ना हम जरूर आजमाएंगे, कुम तुमको, बी माने जरिए, साथ भी, शई माने चीज, कुछ, हम जरूर आजमाएंगे तुमको कुछ से किससे, मिनल खौफी खौफ से, कुछ हिस्से से, खौफ के कुछ हिस्से से यानी थोड़े खौफ से। वलजूई जो माने भूख, भूख से। नक्सिन नक्स माने कमी, मिन माने से, अल अमवाल किसकी कमी, माल की, माल की कमी। वल अनफुस जान की कमी, नफ्स जमा अनफुस माने जान। वस समारात समारात माने फल, पहले भी आ चुका है। तो हम जरूर आजमाएंगे तुम्हें कुछ खौफ और भूख से, और माल, जान और फलों की कुछ कमी से हम आपको आजमाएंगे। वबश्शिर बश्शारा युबश्शिरु माने खुशखबरी देना, बश्शारा युबश्शिरु खुशखबरी देना। बाशीन रा से बना है, ये हम आपको समझा चुके हैं कि इसका खुशखबरी मतलब होता है, और बश्शारा माने खुशखबरी देना। क्योंकि खुश जब आदमी होता है तो उसकी खाल थोड़ी सी खुल जाती है, उसी से बना है ये, खाल से। अस्साबिरीन सब्र करने वाले, पीछे आ चुका है। तर्जमा देखिए। और हम जरूर तुमको आजमाएंगे कुछ डर और भूख से, और मालों और जानों और फलों की कमी से, और साबित कदम रहने वालों को खुशखबरी दे दो। साबित कदम यानी, साबित कदम होता है जमना, जमने वाला, साबित कदम जमने वाला। तो जो जम जाते हैं अहकामात पर अल्लाह के, अपने ख्वाहिशात के मुकाबले में, वो साबिरीन है। और साबित कदम रहने वालों को खुशखबरी दे दो। अल्लज़ीन इज़ा असाबतहुम मुसीबतुन क़ालू इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। हुंजा
जी सर। अब मुसलसल चेहरा नीचे करके बैठी हुई रहती हैं, क्या मसला है आपके साथ? साबिरीन अल्लदीना, वो लोग, जब, वो लोग जो, इज़ा माने जब, असाबत, असाबा युसीबु माने पहुंचना, पकड़ना, असाबा युसीबु माने पहुंचना, पकड़ना। और ता मोनस की अलामत है यहाँ पर, क्योंकि आगे मुसीबत जो इसका फाइल है वो मोनस है, इस वजह से फेल भी मोनस आया। इदा असाबत हम, जब उनको पहुंचती है, मुसीबतुन कोई मुसीबत, जब उनको पहुंचती है कोई मुसीबत, qalu, वो कहते हैं, इन्ना, हम, ली माने लिए, अल्लाह माने अल्लाह, अल्लाह के लिए है, व इन्ना, और हम, इलैहि, उसी की तरफ, इला माने की तरफ, की जानिब, टूवर्ड, ही माने उसकी तरफ, राजिउ माने लौटने वाला, और वाव नून अलामत जमा, लौटने वाले, और हम उसकी तरफ लौटने वाले हैं। सब्र करने वाले कौन है? वो जिनका हाल ये है कि जब उनको कोई मुसीबत पहुंचती है तो वो कहते हैं हम अल्लाह के हैं और हम उसी की तरफ लौटने वाले हैं। राजिम आइन, रजा माने लौटना, ये बहुत बार पीछे आ चुका है। उलाइका अलैहिम सलवातुम मिर रब्बिहिम व रहमह व उलाइका हुमुल मुहतदून। उलाइका, वो लोग, इसमें इशारा बाइद के लिए, लेकिन करीब में भी इस्तेमाल होता है। तो यही लोग, आला माने ऊपर, ऑन, हिम माने वो लोग, डैम, उन पर, यही लोग हैं उन पर, सलावातुन, सलात का प्लूरल है सलावात, माने नमाज भी होता है, लेकिन अल्लाह की तरफ जब मंसूब होता है तो रहमत, अल्लाह की रहमत, तो अल्लाह की रहमतें हैं इन लोगों के ऊपर, रहमतें हैं इन लोगों के ऊपर, मिन माने से, रब माने रब, हिम माने इनके रब, इनके रब की तरफ से इन लोगों के ऊपर रहमतें हैं। व उलाइका, और ये लोग, हम माने ये लोग, तो दो बार ये लोग हैं, तो यही लोग, ताकीद के साथ, यही लोग, अलमुहतदून, हिदायत याफ्ता हैं। इहतदा यहतदी से मुहतदी होता है हिदायत पाने वाला, इहतदा माने हिदायत पाना, राह मिल जाना, मुहतदी राह मिलने वाला, जिसको राह मिल जाए, और वाउनून ये अलामत जमा है, तो मुहतदून जिसको राह मिल गई हो, वो लोग, यही लोग हैं जिनके ऊपर उनके रब की शाबाशियां हैं और रहमत है, और यही लोग हैं जो राह पर हैं। अब देखिए, सलावात भी है लफ्ज, रहमत भी लफ्ज है, रहमत अलग से है, इसलिए यहाँ पर इसका शाबाशिया तर्जमा किया हुआ है, खास रहमतें। इन्न सफ़ा वल मरवत मिन शआइरिल्लाह, फमन हज्जल बैत अव इअतमर फला जुनाह अलैहि अन यत्तव्वफ बिहिमा वमन ततव्वअ खैरन फ़इन्नल्लाह शाकिरुन अलीम। महर, आपने कैमरा क्यों बंद किया हुआ है अपना, और बार बार बंद की जा रही हैं आप? इन माने बेशक, असफा एक पहाड़ी का नाम है। जी महर, कैमरा क्यों बंद सॉरी किया? सर, गलती से रेस हो गया शायद। हमारी आवाज ब्रेक हो रही है तो मैं बंद करूँ कैमरा?
آپ کی آواز میرے لیے بریک ہو رہی ہے. ان مانے بے شک, الصفا پہاڑی کا نام ہے ایک, والمروہ یہ بھی ایک پہاڑی کا نام ہے جو مکے میں ہے. من مانے سے شاعر, شاعر شین عین را سے بنا ہے, شین عین را, اس کا مطلب ہے جاننا, علم ہونا, پتہ ہونا. تو شاعر کہتے ہیں نشان کو, علامت کو, جس سے کچھ چیز کو پتہ چلے, کس چیز کا پتہ چل جائے اس کو شاعر کہتے ہیں, نشانی کو شاعر کہتے ہیں. اور اسلامی شریعت میں کچھ احکام ہیں حج کے, ان کو شاعر کہتے ہیں. طریقے کو چلیے اب دیکھیں, شاعر اللہ, اللہ کی نشانیوں میں سے ہے, اللہ کی نشانیاں. شاعر ہم نے بتا دیا آپ کو نشانی ہے, نشانی جس سے, یعنی نشانی علامت, علامت کو نشانی بولتے ہیں, علامت جس سے کسی چیز کا پتہ چلے, جو اس کا روٹ بھی ہے شین عین را, یعنی پتہ ہونا, جاننا. ابھی اوپر بھی آیا تھا کہ تم سر کو معلوم ہے. بینات کا بھی وہی میننگ ہے. بینہ مانے ہوتا ہے واضح, کھلی ہوئی, صاف. جی سر. فا مانے تو, من مانے جو, حجہ, ہا جیم جیم, اس کا مطلب ہوتا ہے ارادہ کرنا, قصد کرنا, جانا. ارادہ کرنا کہیں جانے کا اور وہاں پر جانا, اس کو حج کہتے ہیں. لیکن شریعت اسلامی میں حج کہتے ہیں بیت اللہ شریف جانا اور وہاں کچھ خاص احکام کو پورا کرنا, اس کو حج کہتے ہیں. فمن جو حج البیتا, بیت اللہ کا حج کرے, او یا اعتمرا, عمرہ کرے, فلا تو نہیں, جناح علیہ, اس پر کوئی حرج, کوئی گناہ. جناح جیم نون ہا سے بنا ہے, اس کا مطلب ہوتا ہے کسی کی طرف جھکنا, اور خاص طور سے گناہ کی طرف جھکنے کے معنی میں ہوتا ہے, اس لیے گناہ کے معنی میں بھی استعمال ہو جاتا ہے. جھکنا ویسے اس کا روٹ ہے, روٹ کا جو میننگ ہے وہ جھکنا ہے. تو اس پر کوئی حرج نہیں, کوئی گناہ نہیں. ایت طوفا, کہ وہ طواف کرے, بہما, ان دونوں کا, چکر لگائے ان دونوں کے. طاوفا, طواف مانے گھومنا, چکر لگانا, کہ ان دونوں کا وہ, یعنی کہ صفا اور مروہ کا طواف کرے. ومن, اور جو, تطوع, تطوع مانے اپنی طرف سے کرنا, خیرن, زیادہ کرنا, اچھا کام کرے, اپنی طرف سے کوئی اچھا کام کرے, تطوعاً. فإن اللہ, تو بے شک اللہ, شاکرون, شکر گزار ہے, علیم, جاننے والا ہے. صفا اور مروہ بے شک اللہ کی یادگاروں میں سے ہیں. بس جو شخص بیت اللہ کا حج کرے یا عمرہ کرے تو اس پر کوئی حرج نہیں کہ وہ ان کا طواف کرے, اور جو کوئی شوق سے کچھ نیکی کرے تو اللہ قدرداں ہے, جاننے والا ہے. ان الذين يكتمون ما انزلنا من البينات والهدى من بعد ما بيناه للناس في الكتاب أولئك يلعنهم الله ويلعنهم اللاعنون. ان مانے بے شک, الذین, وہ لوگ, جو, یکتمون, کتم یکتم مانے چھپانا, جو چھپاتے ہیں, ما مانے جو, انزلنا, ہم نے نازل کیا, بے شک وہ لوگ جو چھپاتے ہیں اس کو جو ہم نے نازل کیا, من مانے سے, البینات مانے واضح نشانیاں, کھلی ہوئی نشانیاں, والہدا, اور ہدایت, ہادا لیا, ہدایت. من مانے سے, بعد مانے بعد, من بعدی مانے بعد اس کے, ما جو, بینا, ہم نے واضح کر دیا, کھول دیا, ہو اس کو, للناسی, لوگوں کے لیے, فی مانے میں, الکتاب, کتاب, کتاب میں,
बेशक वो लोग जो छुपाते हैं हमारी नाजिल करदा वाज़ेह निशानियों को और हिदायत को, बाद इसके कि हमने उनको खोल कर बयान कर दिया है लोगों के लिए फिल किताबी किताब में। उलाई का यही लोग हैं, ये लानु दूर करता है अल्लाह हम उनको, वयलानु और लानत करते हैं हम उन पर, अल्लाइनून लानत करने वाले। लाना ए लानु माने होता है रहमत से दूर करना। जो लोग छुपाते हैं हमारी उतारी हुई खुली निशानियों को और हमारी हिदायत को, बाद इसके कि हम उसको लोगों के लिए किताब में खोल चुके हैं, तो वही लोग हैं जिन पर अल्लाह लानत करता है और उन पर लानत करने वाले लानत करते हैं। इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू व बय्यनू। खुंजा आप खेलते रहती हैं, एक तो चेहरा नीचे करके बैठती हैं, अब देखिए आपने क्या इमोजी लगाई है इस पे। क्यों फोन से आप खेलते रहती हैं? तवज्जो नहीं देंगे तो कैसे समझ आएगा। इल्लल्लज़ीना ताबू व अस्लहू व बय्यनू फउलाइका अतूबु अलैहिम व अना अत्तव्वाबुर रहीम। इल्ला माने सिवाय वो लोग, सिवाय उनके, इल्ला माने सिवा, बट जो इंग्लिश में होता है, मगर वो लोग, अल्लदीना वो लोग, ताबू जिन्होंने तोबा की, ताबा माने होता है रुजू करना, तावबा रुजू करना, पलटना, लौटना, जो लौटे अल्लाह की तरफ, व असलहू और उन्होंने सही किया उस काम को, जो बिगाड़ा था उसको सही किया। तो देखिए इससे एक चीज और जाहिर होती है कि गलती करने का, अगर आपसे कोई गलती हो जाए तो इसका तरीका ये है कि आप उस गलती से एक तो रुक जाएं, लौट आए वहां से अल्लाह की तरफ, पलट आए, और दूसरा जो आपसे गलत हो गया है तो जहां तक मुमकिन हो सके उसकी इस्लाह कीजिए। जो गलत हो चुका है उसकी इस्लाह की भी जहां तक मुमकिन हो कोशिश कीजिए, यानी उसको सही करने की कोशिश कीजिए। वबय्यनु और उन्होंने वाज़े तौर पर बयान कर दिया। फ़उलाइका तो यही लोग हैं, अतूबु अलैहिम मैं मुतवज्जा होता हूँ उन पर, ताबा यतूबु मुतवज्जा होना, पलटना, मैं उनकी तरफ उन पर पलट आता हूँ या उनकी तौबा कबूल करता हूँ। व अना और मैं अत्तवाब बहुत तौबा कबूल करने वाला, अर्रहीम बहुत रहम करने वाला हूँ। अलबत्ता जिन्होंने तौबा की और इस्लाह कर ली और वाज़े तौर पर बयान कर दिया तो उनको मैं माफ़ कर दूंगा और मैं हूँ माफ़ करने वाला मेहरबान। इन्नल्लज़ीना कफ़रू व मातू व हुम कुफ़्फ़ारुन उलाइका अलैहिम लअनतुल्लाहि वल मलाइकति वन नासि अजमईन। इन्ना बेशक अल्लदीना वो लोग जिन्होंने कफरू कुफ्र किया, व मातू और वो मर गए, माता या मुँह तो माने मरना, और वो मर गए, वहुम और वो कुफ्फारुन काफिर हैं, यानी वो मरे इस हाल में कि वो काफिर हैं, वो अल्लाह का इनकार करने वाले हैं, वो काफिर हैं। उलाइका यही लोग हैं, अलैहिम इन पर, लानतुल्लाहि अल्लाह की लानत है, वल मलाइकति और फरिश्तों की, वन नासी और लोगों की, अजमाइन सब के सब। बेशक जिन लोगों ने इनकार किया और वो इसी हाल में मर गए, इनकार की हालत में ही मर गए, तो वही लोग हैं कि उन पर अल्लाह की और फरिश्तों की और आदमियों की सब की लानत है। ये आपका सबक है आज का, अच्छे से याद कीजिएगा मन लगा के, जी सर। और वर्ड्स मीनिंग लिखिएगा इसकी।